पंचायत में फिर उन्होंने एक फैसला किया कि आज के बाद जो भी शादी करेगा जहेज का लेन देन नहीं करेगा। उन्होंने फिर जब पंचायत के अंदर ये बात रखी तो पंचायत वालों ने फिर क्या किया, उन्होंने फिर इस मीटिंग के फैसले को लाया अमल देने के लिए, अंजाम देने के लिए, इस पर अमल करवाने के लिए फिर एक कमेटी कायम की। डंप डोरी यानी जहेज मकाओ के नाम से एक तंजीम कमेटी बनाई जिसके बाशिंदे कारकुन चोरी छुपे जहेज का लेन देन करने वालों का सुराग लगाते थे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन रआ मिनकुम मुनकरन फलयुगय्यर बियदिही फइल्लम यस्तति' फबिलिसानिही फइल्लम यस्तति' फबिक़ल्बिही वज़ालिका अज़अफ़ुल ईमान। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम में से जो कोई बुराई को देखे तो उसे चाहिए कि उस बुराई को अपने हाथ से रोके। आगे फरमाया, अगर हाथ से रोकने की ताकत नहीं तो फिर वो अपनी जुबान से उस बुराई को रोके। अगर इतना ईमान नहीं, दिल के अंदर हाथ से रोकने की ताकत भी नहीं, तो फिर उस इंसान को चाहिए कि उस बुराई के लिए अपने दिल के अंदर बुरा जाने। अगर कोई इंसान बुराई को देखकर अपने दिल के अंदर भी बुरा नहीं जानता तो फिर वो समझ ले कि उसका दिल ईमान से खाली है, उसका दिल ईमान से बिल्कुल खाली बेईमान शख्स है वो, कि बुराई को देखकर जिसके दिल में जरा भी गैरत नहीं आ रही। आज इस मुआशरे के अंदर सबसे बड़ी जो बुराई नहीं बल्कि बुराइयों की जड़, जिस बुराई की वजह से जना जन्म ले रहा है, डाके पड़ रहे हैं लोग, आज इस मुआशरे के अंदर एक ऐसी बुराई, बल्कि वो बुराई क्या, वो बुराइयों की जड़ है, जिस जड़ की वजह से, जिस बुराई की वजह से बाकी बुराइयां जन्म ले रही हैं, जिनमें सरफहरिस्त जना के अड्डे आबाद हो रहे हैं। लोग डाकू बन रहे हैं, चोर बन रहे हैं, मिलावट करके लोगों की जानों से खेल रहे हैं, राशि बन रहे हैं, बच्चियां बूढ़ी हो रही हैं। वो बुराई कौन सी बुराई है? जहेज का नसूर, जहेज का बोझ और बारात के खानों के नजायज बोझ गरीब बेटी वालों पर। अब आप समझेंगे, सोचेंगे कि जड़ कैसे आई है? ये तो सभी इस जहेज का लेन देन कर रहे हैं। अफसोस की बात यह है, इतना बड़ा ये जुर्म है जिसका इस्लाम से कोई तल्लक नहीं, जिसको इस्लाम के साथ मंसूब हम करके हर कोई शख्स, आम शख्स, खास शख्स, दीनदार और बेदीन सारे इस कबीर रस्म को अंजाम देने में फख्र महसूस करते हैं। तो जितना ज्यादा इसको अंजाम देता है, बड़ा चढ़ा के इस पर अमल करता है, जहेज का लेन देन करता है, वो उतना ही फख्र करता है, जिसको देखकर बाकी देखने वाले लोगों के जज्बात मजरूह करते हैं वो शख्स, देने वाले लेने वाले। अब जो कोई शख्स जहेज का लेन देन नहीं कर सकता, फिर वो इसको पूरा करने के लिए, अपनी बेटी को जहेज देने के लिए कोई डाकू बन रहा है, कोई चोर बन रहा है, कोई मजबूर मिलावट करके लोगों की जानों से खेल रहे हैं, राशि बन रहे हैं, जना के अड्डे आबाद हो रहे हैं। अगर जो नहीं कर सकते, अल्लाहु अकबर। और इसका जिम्मेदार कौन है? जो इल्म रखने वाले अफराद हैं, आलिम दीन हैं, जो पढ़े लिखे लोग हैं, कुरान के तालिब इल्म, हदीस के तालिब इल्म, मिंबर महराब के वारिस, वो इस कभी जुर्म के जिम्मेदार हैं। याद रखें कि जो बयान नहीं करते, इस्लाम के अंदर जहेज तो है ही नहीं, गरीब बेटी वालों पर या अमीर बेटी वालों पर इस्लाम के अंदर निकाह के जिम्मे में खाना है ही नहीं बेटी वालों के जिम्मे, मगर बयान कौन करे? जो खुद लेन देन करे जहेज का, इस गंदी रस्म का, वो कैसे बयान करे मिंबरों पर चढ़कर? उनके बयान ना करने से मुआशरा बर्बाद हो गया, जराम का अड्डा बन गया। और याद रखें जरा कि जब तक इस रस्म को जड़ से नहीं उखाड़ेंगे, जितनी मर्जी आप तबलीग कर रहे हैं, जितने मर्जी वाज कर रहे हैं, बुराई का खात्मा किसी भी कीमत पर हो नहीं सकता। उसकी मिसाल आपको देकर मैं बात समझाता हूँ, शायद कि तेरे दिल में उतर जाए मेरी बात। अब देखें जरा, यह खबर मेरे पास मौजूद है, भारत की यह खबर है। 30 जुलाई 2015 को यह खबर छपी और मेरे पास यह खबर मैंने महफूज की ताकि मौका आने पर आपको मैं दिखा सकूं, बता सकूं। ठीक है जी। खबर क्या है कि भारत की रियासत केरला के कस्बे नीलाम्बुर, ये एक इलाका है उस कस्बे के अंदर उस कस्बे का सरबराह शौकत नामी शख्स, जब उससे बात की मीडिया ने कि आपके कस्बे के अंदर, आपके इलाके के अंदर खुशगवार तब्दीली कैसे आ गई, आपके इलाके में अमन कैसे कायम हो गया, खुशहाली कैसे ही आपके इलाके के अंदर, तो फिर शौकत नामी शख्स ने, जो सरबराह था उस इलाके का, उसने बताया, अल्लाह का वास्ता है ये इस खबर को गौर से सुन लें माशरे वालों, जितना मुमकिन हो सके इस खबर को शेयर करें ताकि पाकिस्तान के कोने कोने तक
ہر لالچی افراد تک یہ خبر پہنچے، یہ میرا بیان پہنچے اور وہ غرض کھا کر جہیز کا لین دین اس کا بائیکاٹ کر دیں اور غریبوں کے لیے آسانی پیدا کرنی شروع کر دیں۔ اس نے بتایا کہ ہمارے علاقے میں ہر ماہ درجنوں شادیاں ہوتی تھیں اور لوگ اپنی شادیوں کے اندر لاکھوں روپے کا جہیز کا لین دین کرتے تھے، قرضے اٹھا کے، چوری کر کے، ڈاکہ مار کے، سود پر پیسے لے کے وہ اپنی بیٹیوں کو جہیز دیتے تھے لاکھوں روپے کا، لالچی لوگوں کے منہ بند کرنے کے لیے۔ پھر کیا ہوا؟ پھر ایک وقت آیا کہ ہمارا جو ہے نا قصبہ علاقہ یہ دیوالیہ ہو گیا، 3 حصے اس کے برباد ہو گئے، یعنی 1/3 علاقہ۔ پھر کیا ہوا؟ پھر اس نے بتایا کہ ہم نے پھر ایک پنچایت اکٹھی کی جو اس خبر میں موجود ہے میرے پاس۔ پنچایت میں پھر انہوں نے ایک فیصلہ کیا کہ آج کے بعد جو بھی شادی کرے گا جہیز کا لین دین نہیں کرے گا۔ انہوں نے پھر جب پنچایت کے اندر یہ بات رکھی تو پنچایت والوں نے پھر کیا کیا؟ انہوں نے پھر اس میٹنگ کے فیصلے کو لایا عمل دینے کے لیے، انجام دینے کے لیے، اس پر عمل کروانے کے لیے پھر ایک کمیٹی قائم کی، ڈمپ ڈوری یعنی جہیز مکاؤ کے نام سے ایک تنظیم کمیٹی بنائی، جس کے باشندے کارکن چوری چھپے جہیز کا لین دین کرنے والوں کا سراغ لگاتے تھے۔ اگر کوئی دیتا ہو جہیز یا جہیز لیتا تھا لڑکے والا، ان کو پکڑ کر کڑی سزا دیتے تھے۔ پھر وہ شخص شوکت رامی شخص سربراہ اس علاقے کا، پھر اس نے بتایا کہ 1 سال تک ہم نے ٹکا کے محنت کی، جو چند افراد جن کو ہم نے سزا دی جہیز کا لین دین کرنے پر، ان کو دیکھ کر پھر باقی لوگوں کو کان ہو گئے، انہوں نے عبرت پکڑی۔ 1 سال کی محنت کے بعد اس نے بتایا کہ آج 6 سال ہو گئے ہیں۔ الحمدللہ ہمارے علاقے میں جتنی بھی شادیاں ہوتی ہیں، کسی ایک شادی کے اندر بھی اس گندی رسم، لعنتی رسم جہیز کا لین دین نہیں ہوا، جس کے رکنے سے ہمارے علاقے کے اندر خوشحالی قائم ہو گئی ہے، امن و امان قائم ہو گیا، لوگوں کے کاروبار بڑھ گئے، ہمارا علاقہ ترقی یافتہ ہو گیا۔ یہ کیا ہے؟ یہ اس حدیث کا مفہوم انہوں نے عمل کر کے دکھایا کہ جو کوئی تم میں سے برائی دیکھے، جس کے پاس طاقت ہو، وہ اپنے ہاتھ سے روکے۔ اس شوکت نامی شخص کو میرا سلام کہ جس نے اس برائی کو روکنے کے لیے ایک کمیٹی تشکیل دے کر، جیسے ہماری تحریک ہے نا، تحریک سنت نکاح، الحمدللہ انہوں نے عملی طور پر اتنا زبردست کام کیا کہ ان کے علاقے کے اندر جہیز کی لعنت کی جڑ ختم ہو کے رہ گئی۔ میرے مسلمان بھائیوں، خدارا آپ دیکھیں ذرا کہ انہوں نے برائیوں کو روکنے کے لیے چوری پر قابو نہیں پایا، ڈاکے نہیں روکے، سود نہیں روکا، ملاوٹ نہیں روکی، زنا کو ہاتھ نہیں ڈالا، بلکہ ہاتھ ڈالا ہے تو ان رسموں کی جڑ کو ہاتھ ڈالا، جس کو جہیز کہتے ہیں۔ جو جڑ ہے برائیوں کی، جب جڑ کاٹ دی گئی تو باقی سارے جرائم اپنے آپ ختم ہو کے رہ گئے۔ اس لیے تو میں کہتا ہوتا ہوں اپنے علماء کرام کو کہ خدارا جتنی مرضی آپ تبلیغ کر لیں، جتنے مرضی واز کر لیں، جو مرضی کر لیں برائی کو روکنے کے لیے، جتنے مرضی آپ جتن کر لیں، جب تک آپ نکاح کو آسان نہیں کریں گے، نہیں بیان کریں گے کہ اسلام کے اندر جہیز نہیں، کھانا نہیں برات کا بیٹی والوں کو ذمے، کوئی برات نہیں اسلام کے اندر، جب تک آپ خود بھی عمل نہیں کریں گے، لوگوں کو اس کے باعث نہیں کریں گے، بند نہیں کریں گے جہیز برات کے، اس کا بائیکاٹ نہیں کریں گے، تب کہ چوریاں، سودی لین دین، ملاوٹ، گردہ فروشیاں، خودکشیاں، زنا، یہ سارے جرائم کا خاتمہ کبھی ہو نہیں سکتا۔ اللہ مجھے اور آپ کو جہیز برات کا بائیکاٹ کر کے اللہ کی مخلوق کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔